बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मद अली मुहम्मद अला क़द्रि हुब्बि काफ़ी। जी मेरे प्यारे व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी दिल बेटा, क्या हाल है? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह बाबा जी, आप सुनाए ठीक हैं? आज तो माशाल्लाह भाई यूब भी साथ आ गए हैं। जी चल बाबा जी, आज का हम मौजू लाए हैं कि जो जुल्म इस वक्त ईरान पे हो रहा है, जी तो इस पे थोड़ा सा चाहेंगे कि आप वजाहत कर दें कि ये जुल्म जो अमेरिका की तरफ से है, इसराइल भी इसमें शामिल है। देखो, सबसे पहले बात ये है कि जो बड़े दावे करता था ना ये, जी क्योंकि हमें हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि यहूदी कभी भी मुसलमान की खैर खा नहीं हो सकते। जी बेशक। तो वो उन्होंने साबित कर दिया जी कि वो दावे करता था कि जी मैंने फलां जंग बंद कराई, फलां जंग बंद कराई, फलां कराई। जी तो मगर साथ वो उसी का दे रहा है कि जो इंतहा से जुल्म से बढ़ रहा है। जी तो इसराइल ने मासूम बच्चों पे जुल्म किया, हर जगह पे मासूम बच्चों पे जुल्म किया। जी बिल्कुल, तो गजा में भी अगर देखें तो हम हाँ, जी उधर भी मासूम बच्चों पे। अभी ईरान में जो धमाका किया वो भी बच्चियां मासूम थी, प्राइमरी स्कूल की छोटी बच्चियां थी। जी बिल्कुल। तो यार इतना कोई जितना भी घटिया गिरा है इंसान, बुज़दिल इंसान भी ये वार नहीं करता जो इसने वार किया बच्चों पे। जी बिल्कुल। तो जो मर्द होता है ना, मर्द जी वो हमेशा अपने बराबर के साथ जो है ना जी बेशक। वो पंगा लेता है। जी बेशक। अगर कोई थोड़ी सी गैरत रखता हो तो कमजोर के साथ वो कभी नहीं लड़ता। जी तो ये वो बुज़दिल कौम है कि जिन्होंने अपने ताकत के बलबूते पे मासूम बच्चों की जाने ली। जी बेशक। और चोरी वार करना बुज़दिल का काम होता है ना। जी बेशक। तो इसीलिए अब वक्त है उम्मे मुसलमान का, सबका इकट्ठ होना, खड़े होना, एक कौम बनना, जी बेशक। वरना ये एक एक करके मारे जाएंगे। जी बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल। तो इस वक्त हमें सब मुसलमान भाइयों को इकट्ठा होना चाहिए और हम मज़े अपना सख्त अल्फाज से मजम्मत करते हैं इस जुल्म की जी और जबर की और बर्बियत की। जी तो जो इन्होंने किया है, जी तो लिहाजा अब अपील है तमाम मुसलमान ममालिक के आगे कि सब इकट्ठे हो जाएं, एक पेज पे आ जाएं। जी अगर आप लोग कुछ दर्द रखते हैं, जी बेशक। देखो बयानबाजी से बात नहीं होती। जी हम घर बैठे बयानबाजी किए जाएं तो कुछ नहीं होता है जी जब जी तक तुम कोई किरदार अदा नहीं करते। जी बिल्कुल। बिलफल तुझे किसी का दर्द है जी तो घर बैठे तो दर्द का इजहार कर रहा है, जी बेशक। तो भाई उसका क्या फायदा? यानी कि बातें करने से जो है उसका वो बातें दर्द कम नहीं हो जाएगा ना जी। लेकिन अगर आपके पास वो ताकत है जी तो आप खड़े हो जाएं। जी जिंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में है। जी बेशक। देखो आज आप अगर आप मौत से डरते हैं, जी खुदा ना खास्ता यही आग कल आपके घर में लगे, जी तो फिर भी तो बर्दाश्त करनी है ना। जी बिल्कुल। तो क्यों ना हो कि पहले ही जुल्म के खिलाफ, जबर के खिलाफ खड़े हो जाए, मजलूम के साथ खड़े हो जाए। जी देखो हमारा दीन जो है ना, उसने हमेशा हमें यही सिखाया जी कि जुल्म के खिलाफ लड़ना। बेशक। ठीक है। जी तो हमारा जो दीन है ना, जी दीन मुकम्मल ही हमारा तब हुआ जब हमने जुल्म के खिलाफ जहाद किया। जी बेशक। क्योंकि मुसलमान का ये जज्बा है जी कि जुल्म के खिलाफ अगर इंसान दुनिया फानी से चला जाता है तो वो शहीद है। जी बेशक। तो शहीद को मेरा अल्लाह करीम फरमाता है कि उसको मुर्दा मत कहो, वो मेरे यहाँ जिंदा है। जी बेशक। तो इसके वाकयात भी काफी आपने देखे होंगे या हमने तो देखे हैं आंखों से जी बिल्कुल। कि कई सालों बाद भी कब्र कुशाई की तो शहदा जो होते हैं ऐसे पड़े होते हैं जैसे आज ही उसके ताजा खून जा रहा है। जी बेशक। ठीक है, इसका ये मकाम है शहीद का। जी तो मुसलमान के पास तो वो जज्बा है शहादत का, जी बेशक। तो इनके पास तो कोई जज्बा नहीं है। जी ये तो ऐसे मर गए जैसे मुर्दार मर गया। जी बिल्कुल। ठीक है। तो इसलिए हमें चाहिए कि इस पे गौर व फिक्र करना। तमाम इस वक्त जो हमारे मुल्क में आपस में जंग लगी हुई है पार्टी बेस पे, जी ये इनको इख्तलाफत खत्म करने चाहिए। जी तो एक पेज पे आना चाहिए। जी बेशक। क्योंकि देखो ये सियासी सारे मामले आते हैं ना, जी बिल्कुल। एक दूसरे को जेल में डालना, एक दूसरे पे जुल्म करना, कौम पे जुल्म करना, जी ये एक सियासी है। एक सियासत। जी बेशक। लेकिन इस वक्त जो है ना, इस वक्त सियासत का काम नहीं है। जी बेशक। इस वक्त कौम को इत्मीनान में लेना, एक पेज पे खड़े होना, जी ठीक है, ये दनाई है। जी बेशक। अगर मुल्क के ये वफादार हैं कि चाहते हैं कि हम मुल्क के वफादार हैं या जी कौम के वफादार हैं, जी तो एक पेज पे आ जाएं। जी देखो बाज वक्त आपस में खानदान की बड़ी लड़ाई झगड़ी होती है, कातलो गारत होती है। जब किसी गैर से पंगा पड़ता है ना, जी वो जो दाने लोग होते हैं वो इकट्ठे हो जाते हैं। जी बेशक। ठीक है। जी तो ताकि दुश्मन को ये मौका ना मिले, हम अपनी लड़ाई फिर लड़ते रहेंगे। जी बिल्कुल। तो इस वक्त हमें चाहिए कि हमें एक पेज पे आना
جی بے شک اگر آپ کا یہ بغض ہے تو پھر دوبارہ پھر اپنا پورا کر لینا، جی بے شک لیکن وقتی طور پہ اکٹھا ہونا بے شک ہمارا ضروری ہے۔ جی اب جو حالات چل رہے ہیں اب سب کا جو ہے نا وہ اتفاق کرنا ضروری اتفاق ہے کرنا ضروری ہے، جی ورنہ آج اس گھر میں آگ لگی ہے کل کو اپنے گھر میں بھی لگے گی، جی بے شک کیونکہ اس کا مشن ہے۔ جی بھائی پہلے انہوں نے جو غزہ کے ساتھ کیا جی جی اب وہ ایران کے ساتھ کر رہے ہیں۔ دیکھو جی جہاں بھی مسلمان جہاں بھی پڑے ہیں وہ اکیلے ہو کیسے مار کھا رہے ہیں۔ جی دوسرا اس کے اپنا سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ دیکھو جو ہمارے مسلمانوں نے ہی اڈے دیے ہوئے ہیں، جی بالکل جہاں بھی مسلمان ملک ہے جی بے شک یہ اس کو اڈے مسلمانوں نے دیے ہوئے ہیں۔ جی بالکل اچھا اب ایران کیا کرے گا؟ ایران وہ کرے گا کہ جہاں ان کے اڈے ہیں جی یہودیوں کے وہ تباہ کرے گا۔ جی جیسا کہ انہوں نے دبئی میں کیا اچھا، اور اس کی سازش دیکھو کتنی بڑی ہے۔ جی بالکل اب اگر یہ وار کرے گا ان پہ جی تو یہ آپس میں ان کی جنگ ہو جائے گی، جی بالکل بے شک ٹھیک ہے۔ بے شک مقصد کہ ایک طرف ہمارا مسلمان بھائی کلمہ گو جن کے ساتھ جنگ شروع ہوگی جی دہشت گردی کے بنا پہ، جی تو کیونکہ وہ دہشت گردوں نے بھی تو بہت نقصان کیا نا پاکستان کا، جی بے شک تو صاف ظاہر ہے کہ انہوں نے تو کچھ کرنا تھا۔ جی اچھا مسلمان تو نہیں چاہتا پہلے نہیں کرتا، جنگ نہیں کرتا، جب میں انتہا سے گزر جاتا ہے پھر اس کا اپنی تحفظ کے لیے جنگ کرتا ہے۔ جی بے شک اچھا جی اب اس کا یہ اتنا بڑی سازش ہے جی کہ ادھر ان کو بغل میں لے لیا، جی ادھر مودی کو بغل میں لے لیا، جی ٹھیک ہے، جی ادھر جنگ کے ساتھ ان کو ملوث کر دیا کہ آپ ادھر شروع کر دیں، جی تو ادھر مودی کو تیار کیا ہوا بھی تو تیار رہنا، جی بالکل یوں ہی یہ تھوڑا سا ٹسمس کریں گے جی تو پیچھے تو وار کر دینا۔ مقصد کہ ان کو ایک اس کنارے پہ کھڑا کر دیا، یہ نہ آگے کے نہ یعنی کہ پیچھے، ان کو الجھا دیا ہے کہ الجھا یہ دیا۔ دوسری طرف جو ہے وہ نہ ہو اچھا سکے۔ جی ادھر خوف ڈالا ہوا ہے بھی یہ جو تمہارا دشمن سیاسی ہے جی وہ جیل میں بند ہے، جی ٹھیک ہے، جی اگر تم تھوڑی سی بھی لچک دکھاؤ گے تو ان کو چھوڑنا پڑے گا، جی اگر ان کو چھوڑیں گے تو وہ تمہاری موت ہے۔ جی تو مقصد کہ ان کو ایسا الجھا دیا ہے۔ جی انگریز کی سازش جو ہے نا یہ ہم لوگ یا تم لوگ کی سوچ بہت چھوٹی ہے، جی یہ 100 سال ایڈوانس سوچتا ہے، جی 100 سال آنے والے آگے کی وقت سوچ کے بارے میں سوچتا ہے۔ جی بالکل تو ہم انتقام میں پھنس جاتے ہیں، جی جذبات میں پھنس جاتے ہیں، جی اور وقتی جو ہے مقصد حال کو دیکھتے ہیں، جی بے شک ماضی بھول دیتے ہیں، جی مستقبل کو پہچانتے نہیں، جی تو حال کو لے کے بیٹھ حال جاتے کو ہیں۔ لے کے بیٹھ جاتے ہیں۔ جی بے شک جبکہ ماضی جو تھا نا جی وہ ہمارے لیے ایک نمونہ تھا، ایک ہدایت تھی، جی بے شک اس سے سبق لینا تھا سبق لینا تھا۔ جی کہ پہلے جنگیں کیسی ہوئیں، انہوں نے کیسی سازشیں کی، جی تو کیا وہ سازشیں اب تو نہیں ہو رہی؟ جی بالکل اچھا ان سے ہم نے سبق نہیں حاصل کیا، جی ہم بغض میں پھنس گئے ایک دوسرے کے بغض میں۔ جی حالانکہ یہ لڑائی نہیں ہے، سیاسی کوئی لڑائی نہیں ہوتی، جی بالکل لیکن اس کو ہم وہاں تک لے گئے ہیں کہ ذاتی دشمنی کی بنا پہ لے گئے ہیں۔ جی بالکل اچھا ذاتی دشمنی کی بنا پہ ہم نے اپنی قوم کو بھی مار ڈالا۔ جی بے شک تو دیکھو نا کہ جب ماں سام بنتی ہے نا جی تو اپنے بچوں کو نکل جاتی ہے۔ جی بے شک تو اب ہمارا معاملہ جو ہے نا اس بنا پہ کھڑا ہو گیا ہے، ہماری تو اب ریکویسٹ ہے، التجا ہے لوگوں سے جی کہ خدارا آپ لوگ اکٹھے ہو جائیں، جی بے ایک شک پیج پہ آ جائیں بے شک اور اصلاح کی طرف آ جائیں جی جو ہمارا دین کہتا ہے۔ دیکھو سب سے بڑی نیکی جو ہے نا جی وہ معاف کر دینا ہے۔ بے شک اگر آپ کے ساتھ کسی نے زیادتی کر بھی لی ہے نا جی تو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ سب سے بڑا جنتی وہ ہے جو سب سے پہلے کسی کو معاف کرتا ہے، معاف کر دے۔ جی بے شک ٹھیک ہے، بے شک صلح کی دعوت دیتا ہے۔ جی تو ہمیں چاہیے کہ اب اس غور و فکر کرنا، جی بے شک تو اس اپنا پیج پہ آنا جی تاکہ ہم ان کا مقابلہ کر سکیں، جی ورنہ ایک ایک کر کے مر جائیں گے۔ جی بے شک تو میرے پیارے ویورز یہ باتیں ہم بیٹھے ایک دکھ کا اظہار تو کر رہے ہیں، جی لیکن ہمیں اس کی مذمت کرنی چاہیے اور اس کے خلاف اپنا احتجاج بھی کرنا چاہیے، جی جی بالکل کیونکہ یہ ہم برداشت نہیں کر سکتے کہ مظلوموں پہ، معصوم بچوں پہ جی گولیاں چلائیں۔ جی تو یہ ابھی کراچی میں جو واقعہ ہوا ہے کہ انہوں نے احتجاج کیا جی تو جو یہ اپنا امریکی تھے جی انہوں نے خود گولی چلائی، میرے خیال 8-10 بندے جو ہے شہید کر دیے۔ جی بالکل یہ آج کا واقعہ ہے۔ جی تو اس لیے ہمیں خاموش نہیں رہنا چاہیے، ہمیں آواز اٹھانی چاہیے جی تاکہ ہم کچھ نہ کچھ اپنا اس کے بارے میں غور و فکر کر سکیں، یا کسی کا دیکھو کسی کو جگانا ہو نا جی تو اس کے لیے جدوجہد ضروری ہے، جی بے شک اس کے لیے آواز اٹھانا ضروری ہے۔ جی بے شک چلو ہم لڑ نہیں سکتے، ہماری اتنی نہیں پاور ہے کہ ہم جا کے کوئی لڑائی کریں یا اپنا
आगे बढ़े, जी लेकिन बेशक हम आवाज तो उठा सकते हैं ना। बेशक, जैसा कि आज मनकेरे में भी उन्होंने काफी पुरअमन एहतजाज किया है अच्छा, ईरान के लिए। तो हमें भी चाहिए अपने इस इलाके में ये एहतजाज करना चाहिए जी बेशक, दुश्मन के खिलाफ और जुल्म के खिलाफ। जी बेशक बेशक। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, आप भी कोशिश करें, जद्दोजहद करें, जहां भी हो सके एहतजाज करें, आवाज उठाएं जी जुल्म के खिलाफ, ताकि अक़वामी मुत्तहिदा तक ये आवाज पहुंचे जी कि ये जुल्माना जबराना इसको बंद करना चाहिए। तो जंगें हल नहीं होता, किसी मसले का हल नहीं है। जी जंगें जो होती है ये बर्बादी है। जी तो हम तो हैरान ये है कि इतने बड़े बड़े लीडर कि क्यों नहीं इनको शऊर आता जी कि पिछली कौमें कैसे तबाह हुई हैं, जंगों के साथ तबाह हुई। जी तो आखिर देखो ना कि आज ईरानी जो एक बहुत मोमन बंदा था जो शहीद हो गया है, जी बहुत बेशक कीमती असासा था हमारे मुसलमानों का, जी वो शहीद हो गया। जी बेशक तो कल को आप भी तो जा सकते हैं, ये फानी दुनिया है। जी आज अगर आप लोगों ने उनको मार डाला तो क्या आप कितनी देर जिंदा रहेंगे? जी बिल्कुल आखिर आपने भी तो मरना है ना, बिल्कुल बेशक ये वारी तो सबकी आनी है। जी तो लिहाजा ये लोग भूल जाते हैं, जब फिरौन बनते हैं ना, ये भूल जाते हैं कि हमने पता नहीं मरना ही नहीं है। जी बिल्कुल तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, आप कोशिश करें, सब मिलजुल कर आवाज उठाएं। इंशाल्लाह हमारा ईमान है मुसलमानों का कि हमारा अल्लाह हामी और नासिर है, क्योंकि मुसलमानों की फतह अल्लाह बहुत करीम है। वो हर वक्त, हर लम्हा, हर घड़ी अपने रब की तरफ मतवज्जो होते हैं, ठीक है, उधर ही झुकते हैं। किसी जालिम के आगे या किसी दुश्मन के आगे नहीं झुकते, जी अपने बेशक अल्लाह के सिवा, बेशक ठीक है। जी तो हमेशा इंशाल्लाह मुसलमान की फतह होगी। इजाज़त चाहते हैं, मिलते हैं अगले व्लॉग के साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।